बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक खातून हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज किया, ए खुदा के नबी, आपका परवरदिगार आदिल है या जालिम? हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए खातून, तू क्या बात कर रही है? रब्बे ताला तो सरासर अदलो इंसाफ है, वो जरा बराबर भी किसी पर जुल्म नहीं करता। फिर उससे पूछा कि तुम ऐसा क्यों कह रही हो, तुम्हारा किस्सा क्या है? उस औरत ने अपना किस्सा बयान करना शुरू किया। ए खुदा के नबी, मैं एक औरत हूँ, मेरी 3 बच्चियां हैं, उनकी परवरिश मैं अपने हाथ से सोत काट काट के करती हूँ। मैं दिन भर और बाज़ औक़ात रातों को जाग कर सोत काटती हूँ। गुज़िश्ता रोज मैं अपना काटा हुआ सोत एक सुर्ख कपड़े में बांध कर उसे बेचने के लिए बाजार जाना चाहती थी ताकि उसकी आमदनी से बच्चियों के खाने पीने का बंदोबस्त करूं। लेकिन अचानक एक कौवा मुझ पर टूट पड़ा और सुर्ख कपड़े का टुकड़ा जिसमें मैंने सोत बांध रखा था उसे गोश्त का टुकड़ा समझते हुए ले उड़ा और मैं यूं ही हसरत से हाथ मलते रह गई। अब मेरे पास कुछ नहीं कि अपनी बच्चियों को खाना ही खिला सकूं। अभी वो खातून हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से अपनी दास्तान बयान कर रही थी कि इतने में आप अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर दस्तक हुई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने आने वाले से घर में दाखिल होने की इजाजत मरहमत फरमाई। इजाजत मिलते ही 10 ताजर यके बाद दीगरे अंदर दाखिल हुए, जिनमें से हर एक के हाथ में 100 दिनार थे। ताजरों ने अर्ज किया, ए खुदा के नबी, हमारे इन दिनारों को इनके मुस्तहिक तक पहुंचा दें। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा, मेरे पास ये माल हासिल करने का सबब क्या है? ताजरों ने जवाब दिया, खुदा के नबी, हम सब एक कश्ती में सवार थे। इत्फाकन एक जोरदार आंधी आई, कश्ती में एक जानिब सुराख हो गया और पानी कश्ती में दाखिल होना शुरू हो गया। मौत हमें सामने नजर आ रही थी। हमने नजर मानी कि अगर रब्बे ताला हमें इस तूफान से निजात दे दे तो हर शख्स 100 दिनार सदका करेगा। अब पानी कश्ती में तेजी से दाखिल होने लगा। हमारे पास कोई ऐसी चीज ना थी जिससे इस सुराख को बंद कर सके। इधर हमने नजर मानी और उधर रब्बे ताला ने हमारी मदद का बंदोबस्त कर दिया। एक बहुत बड़ा परिंदा मंडलाता हुआ कश्ती के ऊपर आ गया। ये परिंदा कौवे के जैसा था। इसके पंजे में एक सुर्ख रंग की पोटली थी और उसने देखते ही देखते पोटली कश्ती में फेंक दी। हमने लपक कर उस पोटली को पकड़ा, उसमें काटा हुआ सोत था। हमने फौरन उससे कश्ती का सुराख बंद कर दिया और उसमें दाखिल शुदा पानी को हाथों से बाहर फेंका। थोड़ी देर बाद तूफान थम गया और यूं हम मौत के मुंह से वापस आए हैं। अब ये सदके की रकम आपके हाथों में है, आप जिसे चाहें उसे दे दें। ये किस्सा सुनकर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस बेवा औरत की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाया, परवरदिगार तेरे लिए बहरों बर में तिजारत कर रहा है और तू है कि उसे जालिम गर्दानती है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने वो दिनार उस खातून के हवाले करते हुए फरमाया कि जाओ इन्हें अपनी बच्चियों पर खर्च करो। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने में एक शहवत परस्त शख्स लगातार एक खातून के पास जाता और उसे मुनाफे इफ़्फ़त काम करने पर मजबूर करता। अल्लाह ताला ने उस खातून के दिल में एक बात डाली कि वो उस शहवत परस्त शख्स से ये कहे कि तू जब भी मेरे पास आता है तो उस वक़्त एक अजनबी शख्स तेरी बीवी के पास जाता है। उस खातून ने ये बात उस शख्स से कही तो वो शख्स फौरन दौड़ा दौड़ा अपने घर गया और क्या देखा कि एक अजनबी शख्स उसकी बीवी के साथ जना का मुर्तकिब हुआ है। ये माजरा देखकर वो शख्स बहुत परेशान हुआ। उस शख्स को पकड़ा और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास ले जाकर कहा, ए अल्लाह के नबी, मेरे ऊपर एक ऐसी मुसीबत आई है जो कि आज तक किसी पर ना आई होगी। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा कि वो कौन सी मुसीबत है? उस शहवत परस्त शख्स ने बताया कि ये शख्स मेरी अदम मौजूदगी में मेरे घर आया है और इसने मेरी बीवी के साथ जिना किया है। अल्लाह ताला ने
حضرت داؤد علیہ السلام پر وحی کی کہ اس شخص سے کہو کما تدینو تدانو، یعنی جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام گھر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ علیہ السلام کے پاس ایک فقیر اور پریشان حال نوجوان بھی بیٹھا ہوا تھا۔ یہ نوجوان حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس بکثرت آتا تھا اور وہ بہت خاموش طبیعت کا مالک تھا۔ ایک دن حضرت اسرائیل علیہ السلام پیغمبر خدا حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس آئے اور گہری نگاہوں سے اس نوجوان کو دیکھا۔ جناب داؤد علیہ السلام نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے کہا کہ آپ اس جوان کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ حضرت اسرائیل نے کہا کہ مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اس ہفتے کے آخر میں اس جوان کی روح قبض کر لوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے دل میں اس نوجوان کے لیے تڑپ پیدا ہوئی اور اس سے فرمایا کہ اے نوجوان، کیا تمہاری بیوی ہے؟ نوجوان نے جواب دیا کہ نہیں، میری ابھی تک شادی نہیں ہوئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس نوجوان سے فرمایا کہ فلاں شخص جو کہ بنی اسرائیل کا مشہور و معروف اور بزرگ شخص ہے، اس کے پاس جاؤ اور کہو کہ داؤد علیہ السلام تمہیں حکم دیتے ہیں کہ اپنی بیٹی کو میرے نکاح میں دے دو، اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کر کے اس کے ساتھ رہو، تمہاری زندگی بھر کے جتنے بھی اخراجات ہیں یہاں سے لیتے جاؤ، البتہ 7 دن کے بعد دوبارہ میرے پاس آنا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا پیغام اس بات کا موجب بنا کہ اس معروف شخصیت کی بیٹی مذکورہ نوجوان کی بیوی بن گئی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے کہے پر عمل کر کے وہ نوجوان 7 دن کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ تمہاری زندگی کے یہ دن کیسے گزرے ہیں؟ نوجوان نے جواب دیا کہ یہ دن اتنے اچھے گزرے ہیں کہ پہلے پوری زندگی میں کبھی نہیں گزرے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ بیٹھ جاؤ۔ وہ نوجوان کافی دیر وہاں بیٹھا رہا، لیکن حضرت اسرائیل علیہ السلام وہاں نہ آئے تو حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ اٹھو اور اپنی زوجہ کے پاس جاؤ اور 7 دن کے بعد میرے پاس دوبارہ آنا۔ 7 دن کے بعد وہ نوجوان پھر حاضر ہو گیا۔ تیسری مرتبہ پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے اس نوجوان کو وہی حکم دیا۔ اس دوران حضرت اسرائیل علیہ السلام بھی تشریف لائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے جناب اسرائیل علیہ السلام سے کہا کہ آپ کا ارادہ تو یہ تھا کہ آپ 7 دن کے بعد یہاں آئیں گے اور اس نوجوان کی روح قبض کریں گے، مگر آپ نہیں آئے اور آج تیسرے ہفتے بعد آئے ہیں۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے داؤد علیہ السلام، آپ کے اس نوجوان پر رحم کرنے کی بدولت اللہ تعالیٰ نے اس پر رحم کیا ہے اور اس کی موت 30 سال تک مؤخر کر دی گئی ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کو ہٹ کر کے نوٹیفیکیشنز کو آل پہ کلک کر دیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔